नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि भारतीय वजीर आज़म नरेंद्र मोदी के दौरा पाकिस्तान का मामला क्या है। इस हवाले से दो ताकतवर शख्सियात के दरमियान राब्तों की असल कहानी कैसे लीक हुई, इस पूरी कहानी में एक जेम्स बॉन्ड भी है और ये जो जेम्स बॉन्ड है इसने इस पूरे गेम प्लान को कैसे तरतीब दिया और इस हवाले से आपको एक दिलचस्प किस्सा भी सुनाएंगे जिससे आपको पता चलेगा कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान क्या बहुत बड़ा सरप्राइज आने वाला है। हमारे जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें अहम मालूमात बर वक्त मिलती रहें। और अब वापस आते हैं आज के मौजू पर, यानी नरेंद्र मोदी के दौरा पाकिस्तान का पूरा गेम प्लान कैसे बनाया गया। आपको इस हवाले से भारत के एक जेम्स बॉन्ड के मुतल्लिक एक दिलचस्प और पुरअसरार किस्सा भी सुनाते हैं जिससे आपको पता चलेगा कि बिहाइंड द सीन्स यानी पर्दे के पीछे क्या हो रहा है। तो आपको बताएं कि भारत की एक ऐसी शख्सियत है जिसे भारत के हुकूमती हलके और अवामी हलके बाकायदा तौर पर जेम्स बॉन्ड के नाम से पुकारते हैं। और ये जो जेम्स बॉन्ड है इसने कई एडवेंचर किए लेकिन इसे एक एडवेंचर बहुत महंगा पड़ गया और ये एडवेंचर पाकिस्तान के मुतल्लिक था। इस जेम्स बॉन्ड को कई हवालों से एक बहुत ताकतवर शख्सियत माना जाता है। इस जेम्स बॉन्ड का अपनी हुकूमत पर बहुत ज्यादा असर रसूख भी है और इसे भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी का राइट हैंड माना जाता है। और ये जो जेम्स बॉन्ड है इसके मुतल्लिक आपको बताएं कि ये असल जिंदगी में भी बुनियादी तौर पर एक जासूस ही था। जिस तरह पाकिस्तान में इंटेलिजेंस ब्यूरो है और इस एजेंसी को आम लोग आईबी के नाम से पुकारते हैं, इसी तरह भारत में भी एक इंटेलिजेंस ब्यूरो है और ये जो जेम्स बॉन्ड है ये उस इंटेलिजेंस ब्यूरो का डायरेक्टर भी रहा। अब इस जेम्स बॉन्ड ने डोकलाम में क्या किया था। डोकलाम में भारत और चीन की जो अफवाज हैं वो तकरीबन 72 दिन आमने सामने रही थीं। उस वक्त चीनी और भारतीय दोनों मुल्कों का जो मीडिया है वो एक दूसरे के खिलाफ बड़ी इश्ताल अंगेज खबरें चला रहा था। इसी मामले में पाकिस्तानी मीडिया भी कूद पड़ा था। बहुत ज्यादा अफवाहों का बाजार भी गर्म था और ऐसा लग रहा था कि अब चीन के सब्र का पैमाना लबरेज हो रहा है और चीन भारत पर एक बहुत बड़ा हमला कर सकता है। उस वक्त इस जेम्स बॉन्ड को इस्तेमाल करने का फैसला किया गया और ये जो जेम्स बॉन्ड है इसने उस वक्त भारत और चीन की जो मिलिट्री माइट है, जो दोनों की फौजी ताकत है, उसकी एक असेसमेंट की, उसका एक तज्जिया किया और उसके बाद इसने अमेरिका और दीगर आलमी ताकतों को ऑन बोर्ड लिया और फिर मुज़ाकरात का एक फार्मूला बनाया और यूं डोकलाम में एक बहुत बड़ी जंग होते होते रह गई जिसमें इम्कान यह है कि भारत को बहुत बड़े पैमाने पर नुकसान हो सकता था। अब ये जेम्स बॉन्ड इस एडवेंचर में तो कामयाब हो गया लेकिन पाकिस्तान के मुतल्लिक एक एडवेंचर में ये जेम्स बॉन्ड बहुत बुरे तरीके से मारा गया। और ये जेम्स बॉन्ड जो 2016 में आज़ाद कश्मीर में नाम नहाज सर्जिकल स्ट्राइक का जो एक ड्रामा रचाया गया था उसके बारे में कहा जाता है कि ये जेम्स बॉन्ड जो था ये पूरा नाम नहाज सर्जिकल स्ट्राइक इसका ब्रेन चाइल्ड था, लेकिन बाद में इस नाम नहाज सर्जिकल स्ट्राइक का भांडा फूट गया। अब इसी जेम्स बॉन्ड ने पाकिस्तान के मुतल्लिक एक और बहुत खतरनाक एडवेंचर प्लान किया और इसकी बड़ी मंसूबाबंदी हुई और इस प्लान के मुतल्लिक कहा जाता है कि ये जेम्स बॉन्ड इस प्लान के मुतल्लिक कुछ ओवर कॉन्फिडेंट हो गया, इसी वजह से ये प्लान इसे बहुत महंगा भी पड़ा। अब हुआ ये कि ये जो जेम्स बॉन्ड शख्सियत है इसने ये प्लान किया कि बालाकोट के ऊपर सर्जिकल स्ट्राइक किया जाए। अब जब भारत ने यह सर्जिकल स्ट्राइक करने की कोशिश की तो पाकिस्तानी नहीं, भारतीय नहीं, बल्कि आलमी जो आज़ाद मीडिया है उसने इस सर्जिकल स्ट्राइक का भांडा फोड़ा और आलमी मीडिया ने बताया कि इस सर्जिकल स्ट्राइक में पाकिस्तान में
کوئی جانی نقصان نہیں ہوا، البتہ بھارتی طیاروں نے جو بمباری کی اس سے پاکستان کے کچھ درخت ضرور زخمی ہوئے۔ اب ہوا کیا اس کے بعد؟ ہوا یہ کہ اگلے ہی دن جب پاکستان نے بھارت کے 2 طیارے مار گرائے اور ابھی نندن گرفتار ہو گیا، اور پوری دنیا کا جو میڈیا تھا اس نے ابھی نندن کی گرفتاری کی جو وہ ویژلز تھے اور جو ویڈیو تھی وہ چلائی۔ یوں عالمی میڈیا پر اس دن سب سے دیکھے جانے والی جو ویڈیو تھی وہ ابھی نندن کی گرفتاری کی ہی ویڈیو تھی، اور یہ جو شخصیت ہے یہ جیمز بانڈ اس وقت بہت زیادہ دباؤ میں تھا، اور ظاہر ہے کہ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی بھی۔ اب اس وقت اس شخصیت نے امریکی سیکرٹری خارجہ سے رابطہ کیا اور ان سے مدد مانگی کہ ابھی نندن کی رہائی میں امریکہ بھی ایک کردار ادا کرے، اور یوں ایک سچویشن بنائی گئی جس میں پاکستان نے امن کو آگے بڑھانے کے لیے ابھی نندن کو اس وقت رہا کیا جائے۔ اب یہ جو شخصیت ہیں جنہیں بھارت کے انتہا پسند حلقے اور بھارت کی حکومت جیمز بانڈ کہتی ہے، یہ شخصیت اصل میں اجت دوول ہیں۔ انہیں 2014 میں بھارت کی جو نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر بنایا گیا تھا، اور 2019 میں انہیں بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی نے مزید 5 سال کے لیے نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر بنایا۔ اب واپس آتے ہیں کہ اجت دوول سے پاکستان کی کس اہم شخصیت کا رابطہ ہوا اور پھر کیا گیم پلان بنا جس کے تحت نریندر مودی کی پاکستان آمد پلان کی جا رہی ہے۔ تو آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم عمران خان کے جو مشیر قومی سلامتی ہیں معید یوسف، اور یہ جو ہیں اجت دوول، ان کے متعلق یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ یہ دونوں پاکستان اور بھارت کے درمیان ٹینشن کم کرنے کے لیے مسلسل رابطے میں رہے، دونوں کے درمیان ڈائریکٹ رابطے بھی ہوئے، اور کچھ انٹیلیجنس کے لوگ بھی ہیں جنہوں نے ان کے درمیان رابطوں کے لیے سہولت کاری کی اور پیغام رسانی ہوئی۔ اب اس معاملے میں ایک بڑا ہی ڈرامائی موڑ بھی آیا، اور یہ جو موڑ ہے یہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے متعلق ہے۔ وہ موڑ یہ ہے کہ جنرل باجوہ نے 3 فروری کو ایک بہت ہی اہم بیان دیا، اور اس بیان کو خطے میں ایک گیم چینجر بیان کے طور پر لیا گیا۔ اس بیان میں جنرل باجوہ نے کہا کہ وقت آ گیا ہے کہ خطے میں ہر کسی کو ہر سمت میں امن کے لیے ہاتھ آگے بڑھانا چاہیے۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ پاکستان اور بھارت دونوں کو مل کر مقبوضہ کشمیر کا مسئلہ پرامن طریقے سے حل کرنا چاہیے، اور اس سلسلے میں پاکستان امن کا ہاتھ آگے بڑھانے کے لیے تیار ہے۔ اب اس بیان سے ظاہر ہوتا ہے کہ اس بیان سے پہلے کچھ نہ کچھ بیک ڈور رابطے یعنی پس پردہ رابطے ہو رہے تھے امن قائم کرنے کے لیے۔ اس کے بعد پاکستان اور بھارت کے جو ڈی جی ایم اوز ہیں ان کا ایک غیر معمولی رابطہ ہوا، اور اس غیر معمولی رابطے سے بھی زیادہ اہم بات یہ تھی کہ اس کے بعد دونوں طرف کی جو ملٹری ہے ان کی جانب سے ایک جوائنٹ ڈکلیریشن آیا، اور یہ ایک انتہائی غیر معمولی بات تھی کہ دونوں طرف کی افواج کی جانب سے ایک مشترکہ اعلامیہ آیا، اور اس مشترکہ اعلامیے میں کہا گیا کہ ایل او سی کی خلاف ورزیاں روکنے کے لیے جو معاہدے موجود ہیں ان معاہدوں کی شقوں پر سختی سے عمل درآمد کروایا جائے تاکہ یہ جو خلاف ورزیاں ہیں ایل او سی کی ان کو روکا جا سکے۔ اب واپس آتے ہیں نریندر مودی کے دورہ پاکستان کے معاملے پر۔ تو معاملہ یہ ہے کہ بھارت نے 2016 میں جو اسلام آباد میں سارک سمٹ ہونی تھی اسے اپنے سفارتی ہتھ کنڈوں کے ذریعے کینسل کروا دیا تھا، اور اس وقت اس نے بھوٹان، افغانستان اور بنگلہ دیش کو بھی قائل کر لیا تھا کہ وہ اس سارک کانفرنس میں شریک نہ ہوں، کیونکہ اس وقت بھارت نے اڑی حملے کا الزام پاکستان پر لگایا تھا اور پاکستان کو سفارتی سطح پر آئسولیٹ کرنے کی کوشش کی تھی۔ اب یہ جو مقبوضہ کشمیر میں ایک یک طرفہ اقدام کیا نریندر مودی نے، تو اس کے بعد پاکستان نے بھارت کے ساتھ اپنے جو سفارتی تعلقات ہیں وہ ڈاؤن گریڈ کر لیے تھے۔ پاکستان نے اپنا ہائی کمشنر جو بھیجنا تھا نئی دلی میں وہ نہیں بھیجا تھا۔ اس کے بعد جون 2020 میں بھارت نے پاکستان سے کہا کہ وہ نئی دلی میں جو اپنا ہائی کمیشن ہے اس کے عملے کی تعداد آدھی کرے، اور اس کے جواب میں پاکستان نے بھی کہا کہ اسلام آباد میں جو بھارتی ہائی کمیشن ہے اس کے عملے کی تعداد بھی آدھی کی جائے، یعنی پاکستان نے بھی اس کا اسی طرح سے سفارتی جواب دیا۔ اب اس پورے معاملے میں ایک نیا موڑ ہے، اور یہ موڑ بہت ہی حیران کن
اور ड्रामाई मोड़ है। मोड़ ये है कि भारत के जो सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र अजीत डोवल और पाकिस्तान के जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं मोईद यूसुफ, उनके दरमियान जो राब्ते हुए, उसके बाद जो जनरल बाजवा का बयान आया, उसके बाद जो DGMOs के राब्तों के बाद एक जॉइंट डिक्लेरेशन आया, एक जो मुश्तरका एलामिया आया, तो उसके बाद एक बहुत बड़ा सरप्राइज़ प्लान किया गया है। और ये जो सरप्राइज़ है, इसके मुतल्लिक भारत के जो मुमताज़ अखबारात हैं, उन्होंने बताया है कि पाकिस्तान में इस साल जो सार्क कॉन्फ्रेंस होनी है, पाकिस्तान इस सार्क कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए भारतीय वज़ीर-ए-आज़म को दावत भी देगा और भारत जो है इस कॉन्फ्रेंस के इनेकाद पर जिस तरह उसने 2016 में एतराज़ किया था, वह एतराज़ नहीं करेगा और कभी इम्कान है कि नरेंद्र मोदी इस कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए पाकिस्तान भी आएंगे। अगले प्रोग्राम तक के लिए खुदा हाफिज़।